बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आर्डर 7 रूल 11 CPC 1908 रिजेक्शन ऑफ प्लेंट को डील करता है और उसकी जो स्टैट्यूट है वो कहता है कि चार मुख्तलिफ सूरतें हैं जिनमें एक अर्जी दावा मुस्तरद किया जा सकता है, तो रिजेक्शन में जा सकता है। नंबर 1 ये है कि अगर बनाए दावा ना होता हो, काज ऑफ एक्शन ही अराइज ना हुआ हो या काज ऑफ एक्शन जाहिर ही ना हो रहा हो दावा से। नंबर 2 है कि अगर दाद रसी मतदविया जो है, जो रिलीफ डिमांड किया जा रहा है, प्रे किया जा रहा है, का तयन मालियत कम किया गया है और मदई इस मियाद के अंदर जो अदालत मुकर्रर कर रही है, अदालत के हुक्म के बमूजिब मालियत की इस्लाह नहीं करता, यानी मालियत दावा कम किया है, कम जानबूझ के रखा है। अदालत ने उसको एक टाइम फ्रेम दिया है कि इस टाइम के अंदर अंदर इसकी मालियत दावा को ठीक कर ले, लेकिन वो ठीक नहीं किया, देन दावा रिजेक्शन ऑफ प्लेंट में जाएगा। तीसरी ग्राउंड यह है कि अगर दाद रसी जो प्रे की गई है उसका तयन सही किया गया है, लेकिन अर्जी दावा जो है उसको कम कीमत स्टाम्प के ऊपर लिखा गया है, स्टैम्प जो फी है, कोर्ट फीस है, वो कम से कम लगाई गई है और अदालत उसको मौका दे, टाइम दे कि फलां टाइम के अंदर अंदर आप कोर्ट फीस की कमी को पूरा कर लें, लेकिन वो मदई कासर रहे, कतई सूरत उसको पूरा ना करे, तो आर्डर 7 रूल 11 कहता है कि वो प्लेंट रिजेक्शन में जाएगी। चौथा है, अगर अर्जी दावा के बयान से दावा किसी कानून की रूह से ममनू समात हो, यानी बार्ड बाय लॉ हो, रेवेन्यू कोर्ट का बनता है और आ सिविल कोर्ट में गए हैं, बनता लेबर ट्रिब्यूनल का है, सिविल कोर्ट में गए हैं, बार्ड बाय लॉ है। 7-11 इन चार सूरतों में लगती है सामने, यानी इन चार सूरतों में किसी भी सूरत में जो दावा आ जाए तो दावा नामंजूर किया जा सकता है, उसको रिजेक्शन में फिट किया जा सकता है। अब दोस्तों, जब दावा के अंदर जो मामला है, जो ज़ेरे तनाज़ा है, अगर वो शहादत तलब है और शहादत तलब अमूर हों तो अर्जी दावा आर्डर 7 रूल 11 जो है वो रिजेक्ट नहीं किया जा सकता। ये बात इंटरप्रेट की गई थी 2008 SCMR पेज है 1037 और 2012 MLD पेज है 936 और 2007 CLC पेज है 138। फिर बात यह है कि जहां पर भी जो दावे का तनाज़ा है, जो तनाज़ा ज़ेरे बहस है, उसका फैसला बाद शहादत होना साबित हो जाए कि ये जो इश्यूज हैं, ये जो मामला है, ये तो शहादत में पता चलेगा। जहां पे ज़ेरे बहस तनाज़ा का फैसला शहादत से ज़ाहिर होना हो, तो वहां पर अगर दावा अंडर आर्डर 7 रूल 11 रिजेक्ट किया गया है तो वो अनफेयर है, इनइक्विटेबल है, वो बहुत ज़्यादा बड़ी ब्लंडर किया है अदालत ने और वो ऐसे नहीं हो सकता। ये बात इंटरप्रेट की गई है 2009 SCMR पेज है 708 में और 2009 SCMR पेज है 109 में, 1994 CLC पेज है 1339 और 2000 CLC पेज है 1673 और 2011 SCMR पेज है 1053 में, कि जहां पर भी मामला ज़ेरे तनाज़ा जो है वो शहादत तलब है, आर्डर 7 रूल 11 पास भी नहीं फटकना चाहिए, कतई सूरत इस बिना पर दावा खारिज नहीं किया जा सकता। बाकी हमारे यहाँ एक रवाज पा गया है लिमिटेशन के ऊपर दावे को खारिज करना। अब
زائد المیاد دعوے کے عذر کا جو تعلق ہے، ایک انڈرسٹوڈ سی بات ہے کہ کوشچن آف لمیٹیشن جو ہے دیٹ از دا مکسڈ کوشچن آف لا اینڈ فیکٹ. فیکٹ اور لا کا مکس کوشچن ہے وہ، اور وہ چیز جو ہے جو مکس کوشچن آف لا اینڈ فیکٹ ہے وہ تو شہادت طلب امور کے زمرے میں آتا ہے، اور شہادت طلب امور جہاں پہ بھی آ گئے وہاں پر جناب 711 تو پاس بھی نہیں پھٹکنی چاہیے. یہ بات انٹرپریٹ کی گئی ہے 2012 MLD پیج ہے 936 اور 2003 YLR پیج ہے 712 میں. اور 1992 SCMR پیج 1199 ایک بڑی کمال سائٹیشن ہے جناب. اس میں عدالت عظمیٰ نے واضح کیا گیا ہے کہ لمیٹیشن کے بنیاد کے اوپر انڈر آرڈر 7 رول 11 جو ہے نا آپ نے دعویٰ مسترد کرنا ہی نہیں ہے، کیونکہ دیٹ از دا مکس کوشچن آف لا اینڈ فیکٹ. وہ شہادت ثابت کرے گی کہ یہ ٹائم بارڈ ہے یا نہیں، اور جہاں پہ بھی زائد المیاد کی پلی آ گئی ہے، ظاہر ہو رہا ہے زائد المیاد کا کوشچن، دین جناب آرڈر 7 رول 11 نہیں لگے گا. اس کے بعد جناب جو رائٹ آف پراپرٹی کا معاملہ ہے کہ میرا حق بنتا ہے اس پراپرٹی کے اوپر، اس کا نہیں بنتا، فلاں کا بنتا ہے، فلاں کا نہیں بنتا، تو حق پراپرٹی کا جو معاملہ ہے وہ شہادت طلب ہے. اور جہاں پر بھی کسی رائٹ کی متنازع آ جائے، کوئی رائٹ متنازع ہو، ایک پارٹی اس رائٹ کلیم کر رہی ہو، دوسری پارٹی اس رائٹ کو ڈینائی کر رہی ہو، تو جو رائٹ آف پراپرٹی ہے وہ اگر متنازع ہے تو جناب ایک ایسا ایشو ہے جو کہ شہادت طلب ہے، اور شہادت طلب ہونے کی وجہ سے وہاں پر آرڈر 7 رول 11 جو ہے وہ اپلائی نہیں ہوتا. یہ بات انٹرپریٹ کی گئی ہے 2008 CLC پیج ہے 145، 2008 CLC پیج ہے 1366 میں. اس کے بعد جناب اگر کمی کورٹ فیس کا میٹر ہے، اس کو بہت زیادہ پھڈا نہیں بنانا. کمی کورٹ فیس کا تعین کیے اور ادائیگی کا بار بار موقع دیے بغیر دعویٰ آرڈر 7 رول 11 خارج نہیں کیا جائے گا. موقع زیادہ سے زیادہ دیا جائے گا کہ جو کمی کورٹ فیس ہے اس کو پورا کیا جائے. کمی کورٹ فیس میں اگر کوئی خامی رہ گئی ہے، کوئی معاملہ رہ گیا، اس کو کلیئر کیا جائے، اس کا تعین ٹھیک کیا جائے، اس کے بعد ان کو موقع دیا جائے، اور آخری قطعی موقع تک ان کو بار بار عدالت کا کام ہے کہ اس کو موقع دے. اگر نہیں مدعی جمع کروا رہا کورٹ فیس، دین اس کو آخری حد تک جا کے پھر آرڈر 7 رول 11 میں وہ دعوے کو خارج کر سکتے ہیں. اس میں 1994 SCMR پیج 62 اور 1994 MLD پیج 402 میں اس بات کو انٹرپریٹ کیا گیا تھا کہ پہلے بات ہے کورٹ فیس کا تعین ٹھیک کیا جائے اگر متنازع میٹر آ جائے، اور اس کے بعد پھر ادائیگی کا مناسب اور فراخ دلی کے ساتھ اس کا ٹائم دیا جانا چاہیے. باقی جو معاملہ شہادت طلب ہوگا کوئی بھی، یہ بات کہ یہ کوئی ایشو جو ہے، یہ جو تنازعہ ہے جو کسی دعوے کے اندر سامنے آ گیا ہے، یہ معاملہ شہادت طلب ہے. یہ کویسچن جو ہے نا، اس کے اوپر لمیٹیشن کا جو معاملہ ہے کہ یہ شہادت طلب معاملہ ہے اور اس کے اوپر لمیٹیشن اپلائی ہو رہی ہے، اور لمیٹیشن جو ہے ہر کیس کے حالات و واقعات کے مطابق ڈٹرمن کی جائے گی. لمیٹیشن یہ ہو رہے تھے. اوکے، اللہ حافظ.